बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। मेरा नाम है लतीफ़ प्रो टीवी यूट्यूब चैनल में खुश आमदेद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो बात करेंगे कि जो है मंतर मोहब्बत का जो है आसान तरीके के साथ। तो मंतर में आपको एक जो है बताऊंगा, कुछ अल्फाज बताऊंगा, तो लिहाजा उनकी जो है तरीका और जो है उनकी जो है सारा प्रोसेस वो भी मैं आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो लतीफ़ प्रो टीवी चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो सबसे पहले आप ही को मौसूल हों। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हम जो बात करेंगे आपकी जो है मोहब्बत आपके लिए तड़पेगी जनाब। तो जनाब आपकी मोहब्बत आपके लिए तड़पेगी इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से जनाब। तो जो है जो तो लिहाजा मैं जो है पढ़ने के बाद जो है इंशाअल्लाह जो है महबूब आपके जो है कदमों में होगा। तो जो है जनाब ये जो है कोई मुश्किल काम नहीं, बिल्कुल आसान तरीका है। तो लिहाजा जो है महबूब आपके बिना रह नहीं पाएगा। तो लिहाजा जो है वो आपकी मोहब्बत में जनाब वो ज़रूर तड़पेगा और आपके प्यार आपके कदमों में होगा इंशाल्लाह। तो लिहाजा जो है चंद दिनों की दूरी पर महबूब और उसके बाद जो है जनाब जो है इश्क में कामयाबी हासिल करने का मंतर। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वो मंतर जो है दुनिया का मुजरिब तरीन मंतर है, लेकिन उसका कोई नुकसान और साइड इफेक्ट नहीं। तो लिहाजा जो है मंतर समझें। तो लिहाजा जो है इसका जो है अब मैं मंतर लतीफ़ प्रो टीवी जनाब। अच्छा, तो लिहाजा जो है मंतर समझें। तो लिहाजा ये जो है मंतर जो है ये यहाँ से शुरू होता है। तो लिहाजा मेरे प्यारे दोस्तों, आपने तवज्जो से ये अल्फाज पढ़ने हैं और सुनने हैं। तो इंशाल्लाह मैं इसका तरीका भी बताऊंगा। तो लिहाजा पहला अल्फाज जो बनता है ला इला अल्लफ, अख विच किली जबान विच कुल्लफ। ला इला अल्लफ अख विच किली जबान विच कुल्लफ। ला इला अल्लफ अख विच किली जबान विच कुल्लफ। तो लिहाजा ये अल्फाज बनते हैं इस मंतर के, और इसको जो है 100 दफ़ा पढ़ना है जनाब। और उसके बाद जो है दाम करके मीठी चीज़ों में जो है मीठी चीज़ों में वो खिलाएं, और खिला ना सकें तो जनाब जो है आप जो है पढ़कर महबूब के साथ जो है महबूब के सामने खड़े होकर जनाब इसके जो है आप फूंक के मारें और अपने महबूब का जो है तसव्वुर वो अपने दिल में रखें। तो लिहाजा जो है आपने जो है इन अल्फाजों को 100 दफ़ा पढ़ने के बाद आपने जो है पानी पर दम करना है। वो पानी जो है आपने वो एक बोतल में ले लेना है। बोतल में जमा करने के बाद जो है आप खाने पीने वाली चीज़ों में आसानी के साथ जिन चीज़ों में भी आप इस्तेमाल करा के खिलाना चाहते हैं तो बिल्कुल अच्छी बात है, उसके साथ खिलाएं। लेकिन ये याद रखें कि जो है सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा मंद वो है कि जो है आप मीठी चीज़ों में इस्तेमाल करेंगे तो उनका जो है फ़ायदा वो तकरीबन आएगा 80% से 90। और लिहाजा जो है नमकीन और फीकी चीज़ों में इस्तेमाल करेंगे तो उनका जो है रिज़ल्ट वो तकरीबन 40 से 50% आएगा। अगर आप फूंक के मारेंगे और सामने खड़े होकर महबूब के जो है तसव्वुर रखेंगे और जो है अल्लाह तबारक व तआला को हाजिर नाज़र करके जो है आप तसव्वुर रखेंगे और पढ़ेंगे और फूंक के मारेंगे तो इंशाल्लाह जो है ला इला अल्लफ अलिफ अल्लाह। तो लिहाजा जो है अलिफ अल्लाह है, तो लिहाजा जो है आँख विच किली। तो लिहाजा आँख विच किली जो है वो समझ लो कि वो है शर्म हया और मोहब्बत। तो लिहाजा जो है ज़बान विच कुल्लफ। तो लिहाजा ज़बान बंदी को जो है वो कुल्लफ कहते हैं। तो लिहाजा ये जो है ये जो मंतर मैं आपको बता रहा हूँ आपको पता होना चाहिए कि कल को ये कोई ना कहे कि जनाब आपने गलत चीज़ जो है किसी से नेट से जो है आपने सुनी या समझी। तो लिहाजा ये जो है मिक्स करके बनाया गया ला इला अल्लफ जो है ये यहाँ तक जो है नूरी है, अख विच किली ज़बान विच कुल्लफ। तो इसके आगे जो है इसके काले के अल्फाज शामिल हो जाते हैं। तो लिहाजा जनाब ये मंतर है और जनाब इसके जो है तरीक़ेकार वो मैं आपको समझा चुका हूँ कि जो है आपने 100 दफ़ा जो है वो समझ लो कि पानी पर दम करने के बाद जो है कई दिनों तक, जितने दिनों तक आपका काम नहीं बनता उतने दिनों तक आप जो है खाने पीने वाली चीज़ों में कोई गिफ्ट देना चाहे उस गिफ्ट में भी आप जो है इन चीज़ों को जो है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके ऊपर जो है पानी के जो है 2-4 चुआ के वो कतरे लगाएं। तो लिहाजा वो जो है उन गिफ्ट को जो है
تو جو گفٹ ہوتا ہے وہ اس کو جو ہے محبوب کو دے دیں تو اس سے بھی انشاءاللہ بہت زیادہ فرق پڑے گا۔ لیکن سب سے زیادہ اور بہترین جو فائدہ ہے وہ یہی ہے کہ آپ جو ہے پڑھیں اور جو ہے پانی پر دم کریں، اور دم کرنے کے بعد جو ہے میٹھی چیزوں میں جو ہے اپنے محبوب، اپنے پیار اور اپنا جو ہے محبت، اس پر جو ہے آپ وہ ہر بار وہ طریقہ استعمال کریں تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے محبوب جو ہے آپ کے قدموں اور آپ کے دل میں ہوگا۔ تو لہٰذا جو ہے کوئی مشکل کام نہیں یہ جو ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، آپ اس کا جو ہے سمجھ لیں کہ لا الہ الف اکھ وچ کلی زبان وچ کلف، تو لہٰذا جو ہے آپ نے یہ 100 دفعہ جو ہے پڑھ کر پانی پر دم کریں گے۔ لہٰذا جو ہے آپ نے پہلے بسم اللہ بھی پڑھنی ہے، اعوذ باللہ بھی پڑھنی ہے، اور درود پاک جو آتا ہو وہ بھی پڑھنا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے آپ نے یہ الفاظ جو پڑھنے ہیں وضو کرنے کے بعد پڑھنے ہیں، ویسے بھی پڑھ سکتے ہیں لیکن وہ رزلٹ کم ہو جائے گا۔ تو لہٰذا بہتر یہی ہے کہ وضو کے ساتھ پڑھیں، اور ایسے بھی بہترین جو طریقہ ہے کہ آپ جو ہے کوئی ایک میں سے 5 میں سے جو ہے ایک نماز پڑھیں، اور اس نماز کے بعد جو ہے آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے، اور جو ہے جو کھانے پینے والی چیز ہے اس پر ڈائریکٹ بھی پھونک مار سکتے ہیں، پانی پر پھونک مار کے پانی جمع کر کے وہ بھی آپ رکھ سکتے ہیں۔ تو لہٰذا کوئی مشکل کام نہیں، بالکل آسان طریقہ ہے۔ تو لہٰذا جو ہے آپ وہ جو ہے یہ سلسلہ کچھ عرصہ تک جو ہے یہ جاری رکھیں، تو لہٰذا جو ہے انشاءاللہ بہت جلد جو ہے آپ جو ہے اپنی محبت کے جو ہے کامیاب ہو جائیں گے حاصل کرنے میں۔ تو لہٰذا آپ نے جو ہے ایک ہی بس ذہن میں بات رکھنی ہے کہ جو ہے آپ نے غلط نیت سے جو ہے آپ نے نہیں پڑھنا کہ میں فلاں کو پھنساؤں گا یا بعد میں اس کے ساتھ جو ہے وہ زنا کروں گا یا کچھ کروں گا۔ تو لہٰذا ایسی بری نیت سے جب کوئی مفاد حاصل کرنے کی خاطر اس منتر کو آپ نے ہرگز نہیں پڑھنا، ورنہ آپ گنہگار ہو جائیں گے۔ تو لہٰذا جو ہے جائز مقصد اور نکاح اور جو ہے جو جتنی حدود ہوتی ہے محبت کی اس کے دائرے میں رہتے ہوئے ان چیزوں کا اگر آپ استعمال کریں گے تو بہت ہی جلد فائدہ ہوگا۔ تو لہٰذا جو ہے آپ نے یہ ذہن میں رکھنی ہے کہ نماز بھی پڑھنی ہے، سجدہ بھی اللہ کو کرنا ہے، اور یہ الفاظ پڑھ کر پانی پر دم بھی کرنا ہے، اور جو ہے دعا بھی ہاتھ اٹھا کر اس یا رحمانوں کے سامنے مانگنی ہے کہ یا رحمان تو ہی فتح و کامرانی دینے والی ذات ہے۔ تو لہٰذا جو ہے فتح و کامرانی کی جو ہے وہ سمجھ لو کہ وہ اللہ کے علاوہ فتح کوئی دے نہیں سکتا، تو لہٰذا جو ہے وہ سبھی اس کے ہاتھ میں ہے۔ تو لہٰذا جو ہے ہماری زندگی کا مالک، ہماری صحت کا مالک، ہمارے رزق کا مالک اور ہمارے جوڑے بنانے والی ذات۔ تو لہٰذا دین اسلام میں بس ہمیں جو ہے اجازت اتنی ہی ہے کہ آپ جو ہے نکاح کریں اور زنا نہ کریں۔ تو لہٰذا نکاح جو ہے آپ 4 بیک وقت بیویاں رکھ سکتے ہیں، 7 نکاح جو ہے وہ آپ شریعت کے مطابق کر سکتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، میرے پیارے ویور، میرے تمام سننے اور دیکھنے والے میرے پیارے دوست، آپ سبھی سے یہی ریکویسٹ ہے کہ جو ہے آپ نے جائز مقصد اور درست طریقہ کے لیے جو ہے آپ نے استعمال کرنا ہے، پڑھنا ہے۔ پڑھنے کا کوئی وقت نہیں، جو جس وقت مرضی چاہیں آپ جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں اور جو ہے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لطیف پرو ٹی وی چینل سبسکرائب کریں، تاکہ مزید اس طرح کی اچھی ویڈیو جو ہے سب سے پہلے آپ ہی کو موصول ہوں۔ تو خود خوش رہیں اور دوسروں کو خوش رکھیں، تو اللہ آپ کی زندگی میں انشاءاللہ خوشیاں ہی بھر دے گا۔ تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیکھنے اور سننے والوں کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ جناب۔